हेलो दोस्तों वॉइस फॉर गुड की इस वीडियो में हम आपको चाइना ताइवान इशू के बारे में बताने की कोशिश करेंगे। हम आपको बताने की कोशिश करेंगे कि ताइवान, जिसका ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ चाइना है, ये एक छोटा सा आइसलैंड है। इसका टोटल एरिया पाकिस्तान के प्रोविंस गिलगित बल्तिस्तान से भी हाफ है। इतने छोटे साइज़ वाला कंट्री कैसे दो बड़ी सुपर पावर्स अमेरिका और चाइना के दरमियान फ्यूचर में एक बड़ी जंग की वजह बन सकता है। ये दोनों कंट्रीज़ ताइवान के इशू पर एक दूसरे को जंग की धमकियां दे चुके हैं। ये सब जानने के लिए जुड़े रहें हमारे यूट्यूब चैनल वॉइस फॉर गुड के साथ। तो बात शुरू होती है 1624 से कि जब हॉलैंड से आई डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने ताइवान के ऊपर कब्ज़ा कर लिया। ये बिल्कुल इसी तरह था कि जैसे तजारत के लिए इंडिया में आई बरतानिया की ईस्ट इंडिया कंपनी ने आहिस्ता आहिस्ता पूरे इंडिया पर कब्ज़ा कर लिया था और फिर 100 साल तक उन्होंने पूरे इंडिया पर हुकूमत की। लेकिन ताइवान की ये खुशकिस्मती थी कि ताइवान के ऊपर डच ईस्ट इंडिया कंपनी का कब्ज़ा कुछ ज़्यादा देर तक नहीं चल सका। 1661 में चाइना की किंग डायनेस्टी ने डच ईस्ट इंडिया कंपनी को ताइवान से भगाकर खुद ताइवान के ऊपर कब्ज़ा कर लिया। दोस्तों फिर 1895 आते तक चाइना की किंग डायनेस्टी बहुत कमज़ोर हो चुकी थी। तब तक जापान एक बहुत ही ताकतवर मुल्क बन चुका था। तो जापान ने अपनी इंपीरियलिज्म को बढ़ाने के लिए चाइना पर हमला कर दिया, जिसकी वजह से चाइना को मेन लैंड चाइना के कुछ इलाकों और ताइवान के इस आइसलैंड से हाथ धोना पड़े। और फिर जापान का 1945 तक ताइवान के इस आइसलैंड पर कब्ज़ा रहा। 1945 में वर्ल्ड वार 2 के दौरान अमेरिका ने जापान के 2 शहरों हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बॉम्ब गिरा दिए, जिसके बाद जापान ने अलाइड फोर्सेस के सामने हथियार डाल दिए। इस तरह से ताइवान को भी जापान के कब्ज़े से आज़ादी मिल गई और अलाइड फोर्सेस ने ताइवान की कस्टडी रिपब्लिक ऑफ चाइना की एक KMT पार्टी के हवाले कर दी, जिसका रूल ताइवान के ऊपर 1945 से लेकर 1949 तक बरकरार रहा। इसके बाद 1949 में चाइना के अंदर हुकूमत बनाने को लेकर एक सिविल वॉर होती है। एक तरफ होते हैं चाइनीज़ मिलिट्री चीफ चैंग काई शेक और दूसरी तरफ होती है मॉयजे डोंग की कम्युनिस्ट पार्टी। ये सिविल वार चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी जीत जाती है और चैंग काई शेक और उनकी फोर्सेस हार जाते हैं। ये सूरत हाल देखते हुए चैंग काई शेक ताइवान में फ़रार हो जाते हैं और वहाँ पर अपने हामियों को साथ मिलाकर ताइवान के ऊपर अपनी हुकूमत बना लेते हैं, जो बाद में एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ चाइना बन जाता है। अब यहाँ पर एक बहुत ही अजीबोगरीब सिचुएशन देखने को मिलती है कि एक चाइना के ऊपर 2 डिफरेंट हुकूमतें बन जाती हैं। एक तरफ मॉयजे डोंग का कम्युनिस्ट चाइना है तो दूसरी तरफ चैंग काई शेक का रिपब्लिक ऑफ चाइना, जो आगे चलकर डेमोक्रेसी को अडॉप्ट करता है और एक डेमोक्रेटिक कंट्री बन जाता है। आज की डेट में ताइवान एक अलग मुल्क है, जिसकी गवर्नमेंट अलग है, मिलिट्री अलग है, इवन कॉन्स्टिट्यूशन भी अलग है। लेकिन फिर भी चाइना चाहता है कि यहाँ तो ताइवान पीसफुली चाइना का हिस्सा बन जाए या फिर ताइवान को इन्वेड करके चाइना का हिस्सा बना लिया जाएगा। चाइना का मूड इस हवाले से बहुत ही अग्रेसिव है। चाइना ने एक वन चाइना पॉलिसी बनाई है, जिसका मकसद ये है कि दुनिया के तमाम ममालिक ताइवान को चाइना का ही हिस्सा समझें। 2018 में चाइना ने पूरी दुनिया को धमकी दी थी कि अगर किसी भी मुल्क ने वन चाइना पॉलिसी को एडमिट नहीं किया और ताइवान का नक्शा भी अगर चाइना के नक्शे के साथ ना दिखाया तो चाइना उस कंट्री के साथ अपनी ट्रेड बंद कर देगा। तो दोस्तों अब यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है कि जब दोनों कंट्रीज़ चाइना और ताइवान खुद को असल चाइना कहते हैं और उनके अवाम भी चाहते हैं कि वो एक दूसरे के साथ मिलकर एक मुल्क बन जाएं, तो आखिर क्या वजह है कि दोनों कंट्रीज़ ऐसा करने में नाकाम रहे हैं? तो दोस्तों इसका एक बहुत ही सिंपल जवाब है और वो ये है कि डिफरेंट पॉलिटिकल सिस्टम। एक तरफ जहाँ पर चाइना में वन पार्टी सिस्टम है, जिसमें एक ही पार्टी पूरे मुल्क को कंट्रोल करती है, ये एक तरह की डिक्टेटरशिप ही है। तो दूसरी तरफ ताइवान में डेमोक्रेसी है। इसी वजह से ताइवान, वेस्टर्न कंट्रीज़ और स्पेशली अमेरिका ये नहीं चाहता कि चाइना का ताइवान के ऊपर कब्ज़ा हो और वहाँ पर भी चाइना बेस्ड डिक्टेटरशिप कायम हो जाए। इसलिए वेस्टर्न कंट्रीज़ और स्पेशली अमेरिका
ہمیشہ چائنا تائیوان کے ایشو کو لے کر تائیوان کی سپورٹ میں رہا ہے۔ اس نے ہر حوالے سے، چاہے پولیٹیکلی ہو یا ملیٹرلی، تائیوان کی سپورٹ کی ہے تاکہ چائنا تائیوان کو اپنے ساتھ انیکس کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ اور دوسری طرف چائنا نے ہمیشہ امریکہ کو وارن کیا ہے کہ چائنا تائیوان ایشو یہ چائنا کا اندرونی مسئلہ ہے، امریکہ اس میں انٹرفیئر نہ کرے، لیکن اس کے باوجود بھی امریکہ ہمیشہ اس مسئلے میں تائیوان کی سپورٹ میں کھڑا نظر آتا ہے۔ تو دوستو، یہاں پر سوچنے والی بات ہے کہ امریکہ آخر کیوں اس چائنا تائیوان ایشو میں اتنی دلچسپی دکھا رہا ہے اور کھل کر تائیوان کی اتنی سپورٹ کرنے لگ رہا ہے، حالانکہ بہت سی امریکن کمپنیز چائنا میں اسٹیبلش ہیں اور ورلڈ گلوبل ٹریڈ لسٹ کے اکارڈنگ 2022 میں چائنا امریکہ کی جو ٹریڈ تھی وہ $690 بلین سے زیادہ تھی، جس میں سے امریکہ نے $154 بلین کی چائنا میں ایکسپورٹ کی اور $537 بلین کی چائنا سے امپورٹ کی۔ تو آخر کیوں امریکہ ایک چھوٹے سے کنٹری کے لیے کہ جس کو دنیا کے زیادہ تر ممالک ریکوگنائز بھی نہیں کرتے، اس کے لیے چائنا کے ساتھ اپنے ریلیشن شپ خراب کرنے لگ رہا ہے؟ تو اس کی بہت ہی سمپل ریزنز ہیں دوستو، آئیے ان کو ون بائی ون ڈسکس کرتے ہیں۔ ریزن نمبر 1 ہے اکانومی۔ تو دوستو، جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ چائنا نے پچھلے 30 سالوں میں حیران کن حد تک ترقی کی ہے۔ اس وقت چائنا امریکہ کے بعد دنیا کی سیکنڈ بگیسٹ اکانومی بن چکا ہے۔ 2022 میں آئی ایک رپورٹ کے مطابق امریکہ 21.44 ٹریلین کی جی ڈی پی کے ساتھ دنیا کی نمبر 1 اکانومی ہے، اور چائنا 14.14 ٹریلین کی جی ڈی پی کے ساتھ دنیا کی سیکنڈ بگیسٹ اکانومی بن چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ چائنا کو اپنے رائیول کے طور پر دیکھتا ہے۔ ریزن نمبر 2 ہے ملٹری۔ چائنا اس وقت مین پاور کے لحاظ سے دنیا کی سب سے بڑی آرمی رکھتا ہے۔ چائنا کے پاس اس وقت 2.8 ملین کی ایکٹیو آرمی موجود ہے، جو کہ نمبر میں امریکہ سے دگنی ہے۔ ریزن نمبر 3 یہ ہے کہ چائنا کی بڑھتی ہوئی اکنامک اور ملٹری پاور سے امریکہ کو اپنا سپر پاور سٹیٹس خطرے میں نظر آ رہا ہے، جس کی وجہ سے امریکہ ہر صورت میں چائنا کو دبانے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ وہ چائنا کو اپنے پیرالل میں ایک سپر پاور بننے نہ دے سکے۔ ریزن نمبر 4 یہ ہے کہ چائنا کے بہت سے کنٹریز کے ساتھ بارڈر اور میری ٹائم ایشوز چل رہے ہیں، اگزامپل کے طور پر جیسے انڈیا، فلپائن، ملیشیا، ویتنام اور تائیوان وغیرہ۔ ریسنٹلی 2020 میں ہمیں چائنا اور انڈیا کے درمیان بارڈر ایشوز کو لے کر جھڑپیں بھی دیکھنے کو ملی تھیں۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ یہ نہیں چاہتا کہ چائنا کی یہ ایکسپینشنسٹ پالیسیز کسی بھی صورت میں کامیاب ہوں اور چائنا کا اس خطے میں اثر و رسوخ بڑھے۔ تو دوستو، یہ کچھ ریزنز ہیں جس کی وجہ سے امریکہ یہ نہیں چاہتا کہ چائنا کو اتنا فریڈم دیا جائے کہ وہ اس خطے میں اپنی منمانی کرتا پھرے، کیونکہ اس طرح سے ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب چائنا امریکہ کے لیے ہی ایک بہت بڑا خطرہ بن جائے گا اور چائنا امریکہ کے سپر پاور سٹیٹس کو بھی چیلنج کرنا شروع کر دے گا۔ اس لیے امریکہ ہر وہ ٹیکٹکس یوز کرتا ہے جس کی وجہ سے وہ چائنا کو پریشان کر سکے۔ اس لیے امریکہ چائنا تائیوان ایشو میں بھی کھل کر تائیوان کو سپورٹ کرتا ہے۔ تو دوستو، آپ کو ہماری یہ انفارمیٹیو ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ اگر اچھی لگی ہو تو ہمارے اس یوٹیوب چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔